बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सभी काज़मी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक लाइव चैनल। नाज़रीन, अभी दो अहम वाक़यात अफ़गानिस्तान के हवाले से मैं आपको बताता हूं। और सबसे बड़ी बात जो आपके सबके ज़हनों में ये सवाल है कि क्यों बड़ी ताकतें रूस, चाहे अमेरिका या चाहे अब अफ़गानिस्तान से बरतानिया समेत, ये लोग क्यों वहाँ पर नहीं काबू पा सके कि जिस मुल्क में भी पोलियो की वैक्सीन पूरी नहीं हुई, जब दुनिया और वैक्सीन के पीछे भाग रही है, ये उसे फतह क्यों नहीं कर सकी? ये हर एक के ज़हन में सवाल है। और दूसरा, टास्क फोर्स 373 टास्क फोर्स, जिसका काम बिना मुकदमा, बिना ट्रायल, वहीं पे जज की तरह वहीं पे फैसला करना। 2000 से बड़े लीडर तालिबान के और इसके साथ इनके जो ग्रुप थे, इन्होंने उड़ाए। अब इनसे क्या काम लिया जाने जा रहा है? सबसे पहले 19वीं सदी में बरतानिया, जो कि उस वक्त की सबसे ताकतवर सल्तनत, लेकिन 1919 में ये अगस्त के महीने में छोड़कर भागे, अफगानिस्तान को फतह नहीं कर पाए। ये वही अगस्त का महीना है जो अभी आपने देखा पाकिस्तान में, जब अफगान मुहाजिरीन जो थे पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगाकर उसे सेलिब्रेट कर रहे थे, परचम की तौहीन कर रहे थे। आज हुकूमत पाकिस्तान ने 126 अफराद को पकड़कर तुरखम बॉर्डर पर उन्हीं के मुल्क में अब उन्हीं की हुकूमत के हवाले किया, तो इनकी चीखें जो थी वो तुरखम से पेशावर तक सुनाई दे रही थी और साथ साथ ये नारे लगा रहे थे रोते हुए, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो ये वही आज़ादी है जो बरतानिया ने उन्हें उस वक्त दी। एक पैगाम वैसे पाकिस्तानी हुकूमत ने दे दिया इन सब लोगों को जो पाकिस्तान के हवाले से ऐसी तौहीन करेंगे, उन्हें कोई सज़ा नहीं मिलेगी, बल्कि खुश दिली से उन्हें उन्हीं के वतन में भेज दिया जाएगा। तो ये तो खुशी की बात है। अच्छा, 1919 में बरतानिया वहाँ से निकला और फिर 1979 में रूस ने हमला किया, क्योंकि जो 1978 की हुकूमत कायम थी वो रूस के तावन से आई थी। वो गिर रही थी हुकूमत, तो रूस ने हमला कर दिया। 10 साल गुजरने के बाद रूस भी यहाँ से जलीलो ख्वार होकर निकला, और ऐसे कि वो अपनी रियासतों के छोटे छोटे टुकड़े करवा गया। उसके बाद अमेरिका बहादुर और 27 ममालिक नेटो इकट्ठे हुए अपनी ताकत का मुजाहरा करने। ये लोग वो बरतानवी सल्तनत और रूस जिसका शिकार हुए, नहीं काबू पा सके, ये वहाँ हमला कर बैठे। इन्होंने सोचा कि कुछ करेंगे, लेकिन $1 खरब, हज़ारों जाने, 4 सदूर बदलने के बाद, अपना असला बारूद और क्या कुछ नुकसान करने के बाद, ये तालिबान को तालिबान से ही बदल कर अब निकल गई। इस वक्त इन्हें सबसे बड़ा ख़तरा अपनी बका का है, क्योंकि माजी के तजर्बात आप देखें कि रूस और बरतानिया, उनका क्या अंजाम हुआ। अब ये डर रहे हैं, इसीलिए जो बाइडन ने ये बात की, और ये बड़ी मुतनाज़ा बात होगी कि अमरीकियों को ऐसी जंग में नहीं मरना चाहिए कि जिसमें अफगान खुद मरने के लिए तैयार ना हो। फौज का कहने अफगानिस्तान की तमाम सल्तनतों के कब्रिस्तान के तौर पर, जहां जितनी मर्जी फौजी कुव्वत लगाए, आप अफगानिस्तान को मुस्तहकम महफूज नहीं बना सकते, ये नामुमकिन है। और यही बात दिफा और खारजा पॉलिसी के बड़े तज्जिया निगार कह चुके हैं बात कि माजी में देखें, ईरान, मंगोल और सिकंदर आज़म ने अफगानिस्तान को फतह किया। रूस ने इस जंग में सबसे ज़्यादा लाशें उठाई, नुकसान उठाया, लेकिन अमेरिका का इस जंग में सबसे ज़्यादा माली नुकसान हुआ। मिसाल के तौर पर $2 अरब तो सालाना रूस का खर्च हुआ उस वक्त, अमेरिका का $100 अरब। अब जो नई गेम आने वाली है वो है टास्क 373 फोर्स के नाम से ब्रिगेड। पहले से मौजूद थी, अमेरिका और यूरोपीय ममालिक ने बनाई थी। इसे TF-373 का नाम दिया जाता है। ये बहुत पहले से मौजूद है, स्पेशल फोर्स। और इनका जो बेस है वो काबल में, कंधार में और खोस्त में, 3 जगह पर। फौज को मुकम्मल अथॉरिटी इस ब्रिगेड को है। ये हटकर काम करते हैं अमेरिका के शहर नॉर्थ कैरोलिना से। वहाँ से चीकूक और कोबरा हेलीकॉप्टरों में शिकारियों की तरह आया करते थे, अपना शिकार करके ये अड़नछू। अब इनकी वो तमाम लॉग बुक्स जिसमें इनके अहम मिशन, इनकी तफसीलात, इन्होंने क्या क्या किया, वो सब कुछ लीक हो गया। सारी मालूमात मैंने पढ़ ली आज, और बड़ी ख़तरे की बात है। लेकिन इन तमाम ममालिक के बहुत सारे ऐसे नाम, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो तफसीलात अभी मैं कम अज़ कम नहीं बता सकता, क्योंकि बहुत से ऐसे नाम, बहुत से ऐसे ममालिक, बहुत से ऐसे लोग मौजूद हैं कि इनको बताने वालों की डेफिनेटली सिक्योरिटी ख़तरे में पड़ सकती है। इसलिए फ़िलहाल थोड़े को ज़्यादा समझें। और वैसे भी मुझे अभी जूलियन असांज बनने का कोई शौक़ नहीं है फ़िलहाल, इसलिए ये किसी और के लिए छोड़ देते हैं, वो उसको तफसील से शायद बयान कर दें। लेकिन ये इन्फॉर्मेशन बड़ी क्लासिक है। अच्छा, अब इस इतलात ये आ रही हैं कि इस T-73 को अमेरिका दोबारा जगा रहा है, ताकि दूर बैठ कर अब ये वो तमाम काम करवा लें जो ये नहीं करवा सके। दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान में हुकूमत बनाने के लिए मुल्ला ब्रदर काबुल पहुँच गए हैं कंधार से, और उन्होंने साथ जो रहमान है उसको भी भिजवा दिया। यहाँ पर ये बातचीत शुरू हो गई है, जिसमें हामिद करज़ई है, अब्दुल्ला है,
اور تمام مذہبی اور سیاسی رہنما جو پنشیر وادی کے اچھا کمانڈر بھی ہیں اس میں، یہ بڑی بات اہم بات ہے، کابل بلائے ہیں، اور حامد کرزئی کی عبد الرحمن منصور جو کہ کابل کا اس وقت گورنر ہے اس سے جو ہے وہ بات چیت بھی ہو گئی ہے، اور سب سے بڑھ کر خلیل الرحمان حقانی کو بھی دعوت دی گئی ہے، یہ یہاں نام یاد رکھیے گا، ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ اور سب سے بڑی جو مرچیں اس وقت لگنی ہیں وہ ہیں ہندوستان کو، کیونکہ شاہ محمود قریشی یہ پہلے نان افغان لیڈر ہوں گے جو کہ کابل میں موجود ہوں گے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کا افغانستان کی جو نئی حکومت اسے بنانے میں بڑا اہم کردار ہے، اور پاکستان تمام ممالک کے ساتھ، دنیا کے ساتھ ایک پرامن افغانستان کے لیے تعاون کرنے پر بھرپور طریقے سے تیار ہے۔ شاہ محمود قریشی نے اس سے پہلے جانے سے پہلے انہوں نے روس سے، جرمنی سے، ترکی، ہالینڈ اور بیلجیم سے تمام وزرائے خارجہ سے بات کی، انہیں سمجھایا، انہیں بتایا، اور یہ لوگ مانتے ہیں کہ پاکستان کے بنا افغانستان میں امن نہیں آ سکتا۔ پاکستان کی کوششوں کو اب سراہا جا رہا ہے، وہ جو الزامات کے سلسلے تھے آخر وہ تھک ہار کر اب چپ ہو ہی گئے، اور کیونکہ دیکھیں امریکہ نے بھی یہ بات بالآخر مان لی ہے، بائیڈن نے کہہ دی ہے کہ پاکستان کے بنا سیاسی عمل آگے نہیں بڑھ سکتا، اس لیے اب پاکستان کے پاس ایک بہت بڑی گیم، بہت بڑا پتہ آ گیا، وہ ڈاکٹر عافیہ کا معاملہ وہ سامنے رکھ دیا ہے، اور یہ معاملہ اب آسان ہو گیا۔ ابھی دیکھیں 30 جولائی کو ڈاکٹر عافیہ پر جیل کے اندر ایک بڑا حملہ ہوا، ان کی ایک آنکھ تقریباً ضائع ہوتے ہوتی بچی، اور یہ حملہ اتنا سنگین تھا کہ اس کے بعد انہیں اٹھا کر ویل چیئر پر لے جا کر باہر لے کے جائے گا، وہ چل نہیں سکی، اور ڈاکٹر عافیہ کے وکیل کہہ رہی ہے کہ میری جب ان سے ملاقات ہوئی تو میں نے اس کی آنکھ کے نیچے دیکھا 3 انچ گہرا زخم تھا۔ اچھا یہ حملہ وہاں پر موجود ایک قیدی نے کیا، یہ بڑی حیران کن بات ہے، کیونکہ ہائی کلاس پروفائل، بڑی پروفائل کے جو جیل میں ان کے قریب عام یہ ٹانڈی منڈی قیدی نہیں آ سکتے، ایک عام قیدی حملہ نہیں کر سکتا، تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور پاکستان کی طرف سے دفتر خارجہ نے پوری اس پر جو ہے نا آگے سے بات چلائی ہے، زاہد حسین چودھری نے، انہوں نے کہا ہمیں اطلاع ملی 30 جولائی کو، ہم نے امریکہ سے بات چیت کر دی ہے۔ اچھا یہ اطلاع دیکھیں کہاں سے آئی، کہ انسانی حقوق کی ایک تنظیم کیج، انہوں نے یہ اطلاع پہنچائی، اور وہ اکثر و بیشتر جیل میں قیدیوں کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں، شاید انہیں یہ انفارمیشن وہاں سے مل گئی کہ اتنا ہائی پروفائل بڑا قیدی، اور پاکستان پہلے اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ ایسی فرمائشیں کر سکتا، لیکن اب پاکستان کے پاس سیاسی رابطہ قائم کرنے کے لیے جو افغانستان میں عمل ہے اس کی وجہ سے پاکستان کے پاس کچھ پتے آ گئے ہیں، پاکستان یہ مسئلہ اٹھائے گا، لیکن امریکہ دوسری طرف اس معاملے کو کیسے دیکھتا ہے، کیسے لے کے جاتا ہے، اسے کیسے ٹیکل کیا جاتا ہے، حل کیا جاتا ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ پیش رفت ہے، لیکن اس سے پہلے کوشش یہی تھی کہ اس معاملے کو دبا دیا جائے۔ اب یہ معاملہ کھلا ہے تو دفتر خارجہ بات چیت چلا رہا ہے، اور آپ کو یاد ہوگا ڈاکٹر عافیہ کی بہن نے وزیراعظم عمران خان سے بہت دفعہ اپیل کی، اور جب وہ وزیراعظم نہیں تھے تو انہوں نے بہت دفعہ اس معاملے پر بات چیت بھی کی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ جو ساری صورتحال آپ کے سامنے انہوں نے مختلف واقعات رکھے ہیں، ان کی روشنی میں کیا ان پر ڈاکٹر عافیہ پر بھی کوئی اثر پڑے گا، اور یہ جو 373 ہے ان کے اگلے ہدف کون سے ہوں گے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کو کچھ مزید انفارمیشن اس حوالے سے دوں گا، چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔